अस्सलाम वालेकुम मेरे दोस्तों, आप लोग कैसे हो। मेरा नाम है अब्दुल खालिक। देखिए, जो ज़िंदगी हम जी रहे हैं इसके अंदर हमें बेशुमार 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 चीज़ें देखने को मिलती हैं और बहुत सारी चीज़ें एक्सपीरियंस करने को, तजर्बा करने को, ट्राई करने को और उनके अंदर रहने को मिलती हैं। अब बात ये है कि देखिए, बहुत सारी चीज़ें इसमें से अच्छी होती हैं जो हमें करनी चाहिए, जिनको कंटिन्यू करना चाहिए, जिनको जारी रखा जाना चाहिए। लेकिन याद रखिए, इसमें से कुछ चीज़ें ऐसी हैं कि जिनके बारे में मैं ये कहूँगा, अगर हम उनसे बाहर निकल आएँ, अगर हम उनको ड्रॉप कर दें, अगर हम उनके अंदर पार्टिसिपेट ना करें, अगर हम उसके अंदर मौजूद भी हैं, अगर हम उससे बाहर निकल आएँ तो हमारे लिए बेहतरीन है, हमारे लिए बहुत अच्छा है। वो ऐसी रिसर्च के बाद ऐसी 15 चीज़ों को एनालिस्ट किया गया है, उनकी फ़हरिस्त बनाई गई है। ये वो 15 सिचुएशंस हैं जिनके बारे में अक्लमंदी का तकाज़ा यही है कि आप इनसे बाहर निकल आएँ। आप मज़ीद लॉस और ट्रबल से, परेशानी से आप बच जाएंगे। वो कौन सी 15 चीज़ें हैं, आइए उनको देखते हैं एक-एक करके। उसमें से एक चीज़ जो है वो ये है, देखिए, वो ये है कि व्हेन द रिलेशनशिप बिकम्स टॉक्सिक, जब आपका जो ताल्लुक़ है वो जब जहरीला हो जाए, जब उसके अंदर मज़ा और लुत्फ़ ना रहे, जब एक इंसान दूसरे इंसान को हर्ट करना शुरू कर दे, तो ये बेहतरीन आई थिंक ये मौका है कि हम वहाँ से निकल आएँ और ऐसी रिलेशनशिप को कंटिन्यू ना करें, ऐसी रिलेशनशिप को हम जारी ना रखें। दूसरा ऐसा कौन सा मौका है, व्हेन देयर इज़ नो रूम फॉर ग्रोथ स्टक इन अ रट, जब आप ये समझते हैं कि आप एक रिपीटेटिव काम कर रहे हैं, आप एक ही काम बार बार कर रहे हैं और उसके अंदर कोई ग्रोथ नहीं है, कोई डेवलपमेंट नहीं है, कोई तरक्की नहीं है, कोई बेहतरी नहीं है, कोई इम्प्रूवमेंट नहीं है, तो उस एतबार से आपका यहाँ से चले जाना, किसी और एक्टिविटी के अंदर एंगेज हो जाना बहुत बेहतर है। तीसरी जो सिचुएशन है, व्हेन यू आर विनिंग एन आर्गूमेंट, जब कोई बहस को आप जीत रहे हैं, तो ये बहुत बेहतर है कि अब आप उसको कंटिन्यू ना करें, बल्कि आप वहाँ से चले जाएं। क्योंकि अगर आप उसको कंटिन्यू करते हैं तो उसका रिज़ल्ट क्या निकलना है, उसका नतीजा ये निकलना है कि जो दूसरा फ़रीक है वो बहुत ही आपको इंसल्टेड आपसे महसूस करेगा, डिफीटेड महसूस करेगा। और जब वो इस तरह का उसके अंदर महसूसात आएंगी, फिर उसका रिज़ल्ट ये निकलना है कि उस बंदे ने किसी अंदाज के अंदर आपसे रिवेंज लेना है, वो बंदा आपका एनिमी बन जाएगा। इट इज़ फॉर बेटर टू लीव दैट प्लेस, बहुत बेहतर है आप वहाँ से चले जाएं। और चौथी बात है, व्हेन योर वैल्यूज़ आर कंप्रोमाइज, कोर वैल्यूज़ आर बिलीव, जब जिन चीज़ों को आप बहुत अहमियत देते हैं, जो चीज़ें आपके ज़िंदगी के असूल हैं, आपके एटीट्यूड हैं, आपका एक बिलीफ सिस्टम है, अगर वो हर्ट होना शुरू हो जाए, अगर उसको गज़ंद पहुंचना शुरू हो जाए, अगर आप समझें कि जो चीज़ें जिनको आप बहुत गलत समझते हैं वो आपको वहाँ करनी पड़ रही हैं, और जिन चीज़ों को आप बिल्कुल दुरुस्त और ज़रूरी समझते हैं आप वो कर नहीं पा रहे, तो इस सूरत के अंदर वहाँ से एग्ज़िट हो जाना जितना जल्दी हो उतना बेहतर है। पाँचवीं कौन सी सूरत हाल है, व्हेन द स्ट्रेस आउटवेज द रिवॉर्ड, जब मुनाफा थोड़ा, फ़ायदा कम, लेकिन ज़हनी तनाव और ट्रबल बहुत ज़्यादा है, तो इस सूरत के हाल के अंदर से भी निकल आना, अलग हो जाना, वहाँ से चले जाना अहमियत का हामिल ठहरता है। और आगे छठी बात, व्हेन यू आर नॉट एप्रिशिएटेड, जब आपकी तारीफ़ न की जाए, जब आपको अप्रिशिएट न किया जाए, आपकी हौसला अफजाई न की जाए, तो इससे बेहतर है आप वहाँ से निकल आएँ, आप वहाँ पे ना रहें। व्हेन यू आर नॉट एप्रिशिएटेड। और सातवीं बात, व्हेन इट्स टाइम टू फॉरगिव एंड लेट इट गो, जब एक इंसान जो है
معاف کر دیں اور وہاں سے چلے جانے کا، معاف کرنے کا اور وہاں سے چلے جانے کا وقت آئے تو پھر آپ وہاں سے چلے جائیں، معاف کریں اور چلے جائیں. forgive and let it go. آٹھویں بات ہے when you are only holding on out of fear. جب آپ محض اس لیے کوئی چیز، کوئی کام، کوئی تعلق آپ چلا رہے ہیں کہ بھائی اگر میں نے اس کا مجھے اور کوئی فائدہ تو نہیں ہے، لیکن اگر میں نے یہ چھوڑ دیا تو مجھے یہ نقصان ہو جائے گا، مجھے وہ نقصان ہو جائے گا. اس چیز کو چھوڑ دینا بہتر ہے جس کا کوئی ریٹرن نہیں ہے، کوئی ریوارڈ نہیں ہے، محض آپ کسی خطرے کی وجہ سے آپ اس کو جاری رکھے ہوئے ہیں. اور نامی بات ہے when it is affecting your self esteem, happiness and well being. جب آپ کی جو سیلف اسٹیم ہے، جب آپ کی جو عزت نفس ہے، اگر وہ ہرٹ ہو رہی ہو، اگر آپ کی عزت نفس ہرٹ ہو رہی ہے، آپ کسی صورت بھی وہاں پہ نہ رہیں. اور آپ کی عزت نفس آپ کا سب سے اہم کام ہے، آپ اس کو کیوں قربان کرتے ہیں؟ جب آپ کی عزت نفس کا دھیان نہیں رکھا جاتا، آپ وہاں سے چلے جائیں. آپ کی خوشی کا، آپ کی ویل بینگ کا اور کم از کم ایک بات، آپ کی عزت کا، عزت نفس کا دھیان نہیں رکھا جاتا. 10ویں بات ہے when the journey becomes more important than the destination. جب آپ جرنی کو انجوائے کر رہے ہیں، حالانکہ جو ڈیسٹینیشن ہے، حالانکہ جو اس کے نتائج ہیں اس کے وہ کوئی خاص نہیں ہیں، آپ کیا کر رہے ہیں؟ آپ صرف اس کو وقت گزاری کے لیے، لطف اندوز ہونے کے لیے آپ اس کو کنٹینیو کر رہے ہیں، تو آپ اس کو چھوڑ دیں. اور آگے جو ہے 11ویں بات when it's taken for granted. جب آپ کو فار گرانٹیڈ لیا جائے، جب آپ کی ناقدری کی جائے، جب آپ کو اہمیت نہ دی جائے، جب آپ کو یہ سمجھا جائے کہ آپ نے تو کرنا ہی کرنا ہے، آپ کیوں نہیں کریں گے، آپ گویا کہ تو وہاں سے بھی آپ باہر نکل آئیں. 12ویں بات when the same mistakes are repeated. جب وہی غلطی بار بار یا کئی بار حتیٰ کہ دوسری بات دہرائی جائے تو پھر آپ وہاں سے نکل آئیں، پھر آپ وہاں پہ اسٹے نہ کریں. when the same mistake is repeated. اور پھر آگے جو بات ہے، جو 13ویں بات ہے، 13ویں سچویشن ہے when it distracts from your goals instead of supporting it. جب یہ آپ کو آپ کے مقاصد، آپ کے اہداف، آپ کے جو گولز ہیں، جب یہ ان سے آپ کو دور کر دے تو بجائے اس کے قریب کرنے کے ایسی چیزوں کو بھی آپ چھوڑ دیں، ان کے اندر آپ نہ رہیں. اور پھر 14ویں بات when it's no longer brings joy. جب یہ آپ کو مزید خوشی نہیں دیتا، آپ محض برداشت کر رہے ہیں، آپ جو ہے وہ محض ایک سٹریسفل سچویشن کے اندر ہیں، آپ ذہنی تناؤ لے رہے ہیں، آپ محض برداشت کرنا چاہتے ہیں، حقیقت میں آپ انجوائے نہیں کر رہے، تو ایسی صورت کے اندر بھی وہاں سے نکل آنا بہت بہتر ہے. 15ویں بات ہے when you feel it in your gut. when you feel it in your gut. یہ کیا چیز ہوئی؟ بات یہ ہے حالانکہ کوئی دلیل نہیں ہے، لیکن آپ کا وجدان یہ بتاتا ہے، آپ کا انٹیوشن یہ بتاتا ہے، آپ کی چھٹی حص یہ بتاتی ہے یہاں سے چلے جانا بہتر ہے، تو پھر وہاں سے چلے جانا ہی بہتر ہے. یہ وہ 15 صورتحال ہیں کہ جن 15 سچویشنز کے اندر کوئی ایک بھی سچویشن اگر وہاں پہ ہو جائے تو آپ کا وہاں سے چلے جانا بہتر ہے. جزاک اللہ.